वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। नसीम ज़हरा साहब, बात यह है कि ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपको एक छोटी सी एग्जांपल दी कि किस तरह से टैक्स नहीं दिया जा रहा। अरे दूसरी साइड पे देखें आप कि गरीब आदमी पिस के रह गया, उसको रोजगार नहीं मिल रहा, उसको इज्जत से दवाई नहीं मिल रही है, उसका बच्चा जो है भूखा सो रहा है, उसको तालीम नहीं मिल रही है, हेल्थ के बेसिक जो ज़रूरियात है वो नहीं मिल रही हैं। जब मैं देखता हूं कि अगर असेंबली में बैठे, सेनेट में बैठे लोग अपने टैक्सेस नहीं दे रहे, तो फिर मैं तो खड़ा होऊंगा ना एक दिन। वही तो इनकलाब है। देखिए, लेकिन बात यह है कि बहुत से जो मसाइल हैं ये मुबशर इतने 60 साल से हमारे सामने। आपने शुरू में कहा कि हुकूमतें आई और वही लोग बार बार आते हैं, लेकिन 30-35 साल आर्मी भी आई है यहाँ। तो जब अल्ताफ हुसैन साहब बात करते हैं इनकलाब की, मुझे समझ नहीं आती कि वो किस नौयत के इनकलाब की बात करें, क्योंकि यहाँ ईरान का, रूस का, इस तरह का तो इनकलाब नहीं आ रहा। बिल्कुल यहाँ पाकिस्तान में या तो ये सिस्टम को चलाएं, इस सिस्टम में सख्ती करें, अकाउंटेबिलिटी ज्यादा से ज्यादा बढ़ाएं, कमिटीज को एक्टिव बनाएं, कोर्ट ज्यादा एक्टिव हो। मेरी नजर में कोई इनकलाब आता हुआ नजर नहीं। मैं आपको एक बात बताऊं, मैं कहना नहीं चाहता था, वो टेलीविजन पे हर एक देख रहा होता है। आपको पता है इस वक्त मैक्सिमम मर्डर्स जो हैं वो डोमेस्टिक हेल्प करवा रही है। लोग आपके इतने मुतनफिर हो चुके हैं हम लोगों से, आप लोगों से जो प्रिविलेज लोग हैं, ठीक है ना, और वो हम सड़क पे गाड़ी लग जाती है तो फायरिंग करना शुरू हो जाती है। ठीक है, हमारी तो टॉलरेंस का लेवल तो ये हो गया। फिर इसका नतीजा क्या निकलता है? इससे नतीजा निकलता है लॉ एनफोर्समेंट बेहतर बनाए, इक्विटी करें, जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ है वो करें। क्या लॉ एनफोर्स कर लिया उन्होंने? करेगा मुझे बताइए। कर्फ्यू लग नहीं, इसी तरह तुनिसिया में तो कोई एक लीडर नहीं था। नसीम, तुनिसिया में तो एक लीडर नहीं था, रेडी वाले को थप्पड़ पड़ने से पूरा इनकलाब आ गया। नहीं, वो जो मर गया और उसके बाद लोग निकल आए। लेकिन यहाँ देखिए, जो मालिक भी बात कर रहे थे, क्योंकि यहाँ जमहूरियत है, इसका एक अपना डायनामिक है, क्योंकि आप जिनके खिलाफ इनकलाब लाना है उनसे तो राय ले लें हम कम से कम। देखें जी, मैं तो आपको एक बात क्लियर बताऊं कि मुझे तो ये गुफ्तगू इसलिए समझ में नहीं आ रही कि इनकलाब कौन लाता है, खल्क़े खुदा लाती है ना। अब वहाँ तो 25 साल से 30 साल से कोई इलेक्शन ही नहीं थे, कोई जो तरीक़ेकार था आपको भी पता है, मैं उसको खुल के बात करूँ। यहाँ तो और 5 साल बाद इलेक्शन थे, बल्कि जमहूरी हुकूमतों में तो 2.5 साल, 18 माह, 25 माह, 3 साल के बाद ही आ जाते। मसला ये है कि वो जो 9 साल से बैठे हुए थे वहाँ इनकलाब याद नहीं आया किसी को। आज एक जमहूरी दौर के अंदर इनकलाब याद आया। क्यों याद आएगा मालिक साहब? एंड यू विल प्लीज, आई होप यू विल एग्री विद मी कि जब एक आमिर आता है, नेशनल असेंबली डिसॉल्व करता है, हम उसको बड़ा बुरा भला कहते हैं। मैं नहीं कहता, आप लोग कहते हैं, ठीक है ना। लेकिन जब ये जमहूरी लोग आते हैं और ये लोकल बॉडीज जो एक्चुअली हकीकी जमहूरियत है, अवाम के लेवल तक पहुंच रही है, उस पे डटाई से कायम रहते हैं, उसको तोड़ने पे, तब तो उसको कोई नहीं कहता जमहूरियत पे कासिल है। ऐसा कुछ नहीं है, ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है। अनाउंस तो मैंने भी कर दिया, लोकल बॉडीज भी होगा। लेकिन मैं आपसे सिर्फ एक अनाउंस मैंने कर दिया, मैंने अगला इलेक्शन लड़ना। मैं आपसे सिर्फ एक बात पूछता हूं ना, आप बेशक बेशुमार चीजें बोले, आप तीनों से मेरा एक सवाल है। आपके पास इख्तियार हो, आपके पास, और आप बड़ा ताकतवर इख्तियार रखते हो, और अपनी बनाई हुई मनपसंद असेंबली से वो सारे इख्तियारात के मालिक बन जाए, और फिर वो इख्तियारात डाइवर्ट कर दें अपनी सोच के मुताबिक, जमहूरी सोच के मुताबिक इन नुमाइंदों पे, तो इसको क्या कहेंगे दूसरी जुबान में? कौन से इख्तियारात मुंतकिल किए? सदर मुमलिकत अगर अपने इख्तियारात असेंबली को दे तो इसको क्या कहेंगे दूसरी जुबान में? और एक असेंबली से सारे इख्तियारात ले एक शख्सियत, उसको क्या कहेंगे दूसरी जुबान में? मैंने तो कहा वो हर दिल अजीज है, हर दिल अजीज है। 17 करोड़ उसकी वजह पता है क्या है? इनकलाब उस दिन आएगा, इनकलाब उस दिन आएगा। खुदा के लिए मुझे ये बताएं कि सदर मुमलिकत हो या वजीर आज़म, अल्लाह ताला ने उनके इख्तियारात से आम आदमी के आटे, घी, डीजल, पेट्रोल, मैं बताता हूं ना, अल्लाह ताला ने आप लोगों को एक मुकाम दिया है कि अल्लाह के बाद इज्जतों का सौदा आपने करना है इस दुनिया में, और किसी ने नहीं करना। अच्छे काम सारे पद से पुछ डालने हैं आपने, और जितने नेगेटिव फिगर हैं वो लाके आवाम के सामने रखने। तो तामीरी सोच आप नहीं दे रहे आवाम को, आप इनकलाब नहीं ला रहे, आप अनारकी की तरफ ले जा रहे हैं मुल्क को, आप अनारकी की तरफ ले जा रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूं, देखिए, अगर सदर मुमलिकत अपने इख्तियारात देता है असेंबली को, मुंतखिब नुमाइंदों को, 18वीं तरमीम में तमाम सियासी जमातें बैठ जाएं, तो इसको आप गुलगपाड़ा ना कहें, इसको ये बोले मुशावरत के साथ एक जमहूरी आइन को बहाल किया गया। 19वीं तरमीम में अगर अदालत को वो इफ्तिखार दिया गया जो वो चाहती थी, तो इसको आप बोलेंगे मुफाहमत की सियासत के अंदर एक इदारे को उसको मजबूत किया गया ताकि वो अपनी हदूद में काम करे। लेकिन अगर पीसीओ जजेस का फैसला खुद पीसीओ जजेस करें तो उस पर प्रोग्राम करके दिखाइएगा मुझे आप, मालिक साहब, ये बोल के दिखावें, ये तजिया करके बताएं। क्यों नहीं करेंगे? आपने अगर सारी गुफ्तगू सियासतदानों पे करनी है तो फिर मैं नहीं मानता। मैं आता हूं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। सियासतदानों में बात होनी बड़ी जरूरी है कि सियासतदान अपने आप को वॉलंटियर करता है कि मुझे चुनो, मैं तुम्हारी जिंदगी बदलूंगा, तुम्हारे पैसों पर मेरा खर्चा भी तुम लोग उठाओगे, और इसलिए वो जवाबदेह है। तो इसलिए सियासतदान अपने आप को ना जजेस से कंपेयर करे, जजेस इलेक्शन लड़के नहीं आते, ना हमारे से हम इलेक्शन लड़के नहीं आते। आप अपने आप को वॉलंटियर करते हैं कि मैं लीडर बनना चाहता हूँ, मैं जवाबदेह हूँ। तो इसलिए ये ना कहें कि सियासतदानों के सारे लोग ख़राब हैं।
18ویں امینڈمنٹ میں سنتا جا رہا ہوں. 18ویں امینڈمنٹ مجھے یہی جسٹیفائی کر دیں کہ جنہوں نے یہ شک اٹھائی تھی پارٹی چیف کے الیکشنز کی, ٹھیک ہے, یہ پارلیمنٹ کی بات کرتے. چلے ایک سوال چھوٹا سا میں کرتا ہوں. پہلے یہ تھا کہ جو پارلیمنٹری ہیڈ تھا پارٹی کا, ٹھیک ہے, وہ لوگوں کو نکال سکتا تھا, پارلیمنٹیرینز کو ختم کر سکتا تھا ان کو, کہ اگر وہ کوئی پارٹی ڈسپلن کے خلاف کرتے. آج ان سب نے مل کے کہہ دیا جو پارٹی ہیڈ ہے وہ کر سکتا. کیوں؟ پی ایم ایل این کے پارٹی ہیڈ باہر ہیں جو پارلیمنٹ کے ممبر نہیں ہیں, کیونکہ جو ان کے پارٹی ہیڈ اصل وہ پریزیڈنٹ ہیں, وہ پارلیمنٹری کے اس طرح ہی از ناٹ این ایم این اے جو, اور وہ لیڈر آف ہاؤس اس طرح نہیں ہے. ایم کیو ایم کے جو سے ہیں وہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں. تو ساتھ ہی جو ہے یہ جو ایک بہت بڑی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ وہاں کے لیے ہو رہی تھی, اس میں نکالا کہ آپ نے سے کہ جی ہمیں الیکشن کرنے میں مجبور نہ کرو پارٹی کے اندر, صرف وہ جو اس کے لیے تو پارٹی ایکٹ ہے. پہلی بات تو یہ ہے. میں بار بار وہی بات کرتا ہوں کہ آپ اسپیسیفکس میں آ جائیں, باقی لفاظی چلتی رہے گی. لوگوں کے لیے کیا کیا؟ نسیم ذرا جلدی سے بتائیں اس میں, کیونکہ یہ اب لمبی ہو رہی ہے. نہیں, میرا خیال ہے کہ میں اختلاف کرتی ہوں. 18ویں ترمیم اہم ڈیولپمنٹ ہے, اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے. جو یہ پوائنٹ ملٹی ٹاسکنگ کیوں نہیں کر سکتے؟ ملٹی ٹاسکنگ کیوں نہیں کر سکتے؟ ایک وقت میں 5 کام کیوں نہیں ہو سکتے؟ نہیں ہو سکتے. اور وہ ذرا 96 اور کام ایک. نہیں, وہ بات ٹھیک نہیں. یقیناً دیکھیں جو آپ بات کر رہے ہیں جس چیز کی نشاندہی, وہ یقیناً اہم ہے. اور میں تو یہ کہوں گی کہ اگر اس کو سیریسلی فوکس نہیں کرے گی یہ گورنمنٹ اور مختلف پروونشل گورنمنٹ, تو کیوس مچے گا. آپ کہتے ہیں نا کہ ہم تنقید کر رہے ہیں. چلے میں ایک دعویٰ کر رہا ہوں, میں یہ دعویٰ کر رہا ہوں, اللہ کرے کہ میں غلط ہوں, میں یہ اللہ سے دعا کر کے دعویٰ کر رہا ہوں, اللہ کرے کہ وہ جسے کہتے ہیں خاک بدہن, یعنی آپ میری اردو بھی کریکٹ کرتے جائیے گا اگر غلط ہو, کہ اگر آر جی ایس ٹی یا اس طرح کی کوئی چیز امپلیمنٹ نہیں ہوتی تو 6 سے 8 ہفتوں میں ہم بینکرپسی کی طرف جا رہے ہیں. دیکھیں ہر چیز کا ایک متبادل ہوتا ہے, اور جو انان حکومت میں بیٹھے ہوتے ہیں. بھیک مانگیں گے؟ نہیں, دیکھیں بھیک تو آپ نے ہمیں اگر بھیک ہی منگوانی ہے تو پھر بھیک تو اب ہر کوئی بھیک سمجھتا ہے, تو میں اس کو نہیں سمجھتا. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ جو چیز واپس کر دی جائے نا سود سمیت, اس کو بھیک نہیں کہتے, وہ قرض ہوتا ہے. بھیک وہ ہوتی ہے جو اسپتال بنانے کے لیے سڑکوں پہ مانگی جاتی ہے, اس کو بھیک کہتے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں, آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ چھوڑ دیں ان چیزوں کو. آپ کہتے ہیں اگر ہم ٹیکس چھوڑ رہے ہیں, میں آپ کی اتنی سی بات آپ لوگوں سے متفق ہوں کہ سب کو ٹیکس دینا چاہیے. چلے ایک سیلری میں سے کٹتا ہے, وہ لوگ اس کو 5000 کا وکیل لے کے اگر نہیں پرفارم کرا سکتے تو ان کی مرضی, ان کو سمجھ میں نہیں آئے. لیکن اگر میں یہاں بیٹھا ہوں تو میں آپ کو بتا دوں کہ میں لاکھوں میں ٹیکس دیتا ہوں, اور میں یہاں بیٹھا ہوں. ایک ذاتی فرق کی بات نہیں ہو رہی. اب میں آگے آ رہا ہوں. لیکن اگر آپ نے اس چیز کو اجاگر کرنا ہے تو کراس دا بورڈ کر دیں, تھوڑی سی آپ کی مہربانی ہوگی. ایک ادارہ آپ کے سامنے 12 ارب روپے کھا کے بیٹھا ہوا ہے ٹیکس, اور اس پہ عدالت جو ہے وہ سٹیمپ لگا کے بیٹھی ہے, اس نے اسٹے دیا ہوا ہے, نہ اس پہ کسی نے کالم لکھنا ہے. لیکن گزارش یہ ہے کہ اگر ہم سب پہ گفتگو کریں, اچھا اسی لائن میں چلتے, سارے سیاستدان تو نہیں ہیں اسی لائن کے اندر, اور بھی تو لوگ ہیں. یہ 2,000 گز کے بنگلے بنے ہوئے اور ان کا آئی ٹی ایل نمبر بھی نہیں ہے. تو ٹھیک ہے, اگر نظام ایسا ہے تو اس کو کیلکولیٹ کرتے ہوئے اس کو سالو کرنے کے لیے کچھ وقت درکار ہے. اور تعمیری سوچ کی طرف اگر آ جائے نا, اور یہ پروگرام ہم یہ کریں کہ نہیں دیکھو تمہارا دیا ہوا پیسہ اس ملک کی ترقی میں کام آئے گا. ویسے ایک بات بتائیں مجھے, میں ایک منٹ سوری, مجھے ایک بات بتائیں. آپ نے ابھی کہا تھا تھوڑی دیر پہلے کہ پازیٹیوز کو بھی دیکھا کریں. کیا کسی نے کبھی آپ کی حکومت میں ایک لمحے کے لیے یہ بیٹھ کے سوچا ہے کہ جنگ یا جیو جو ہے وہ کتنے ہزار خاندانوں کو چلا رہا ہے, کتنے ہزار روزگار پرووائڈ کر رہا ہے, اس اکانومی یا جی ڈی پی کو یا پر کیپٹا انکم کو کس طرح سے کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. اور اگر جس بات کی آپ کر رہے ہیں ٹیکس کی بات, وہ یہ تو بعد میں جواب دیں گے یا نہ دیں, میں کیونکہ میرا پروگرام میں ڈسکس ہو رہی ہے, وہ تو اس کے لیے کورٹ میں گئے ہوئے ہیں, ایک ڈسپیوٹ چل رہا ہے. دیکھیں اگر کورٹ اس کا آج فیصلہ دے دے اور نہ دے پھر تو میں یہاں کروں گا پروگرام, لیکن فیصلہ کریں نا. نہیں ایک منٹ, کورٹ کو میں نہیں انگوٹھا دکھا سکتا کہ بھی تم فیصلہ مطلب عدالت نے فیصلہ ہی نہیں کرا, یہ پوائنٹ لے کے نہیں. ایک منٹ, بات یہ ہے کہ اس طرح تو میں آپ میرے انٹرسٹ میں میں کہوں کہ جی شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ ابھی تک ایک سٹے آرڈر پہ کیوں چل رہی ہے, تو اپنی اپنی مرضی کے فیصلے کے خلاف بات کرنا فائدہ نہیں. یہاں ایک پوائنٹ آ گیا, لیکن ایک بات ہے, میرا آپ سے وعدہ ہے, اگر کورٹ فیصلہ کر دے کہہ دے محمد مالک یا ان کا ادارہ قصوروار ہے تو ہم کریں گے پروگرام. آپ نے تو یہ کہنا ہے, اگر آپ یہ نہیں کہیں گے تو پھر آپ کی ان کی نہیں, مجھے ان سے کوئی پرابلم نہیں ہے. میں آپ سے گزارش کروں گا, میں کھری بات کر رہا ہوں, آپ کا یہ پوائنٹ میں مان لیتا ہوں ویلڈ, لیکن ایک پوائنٹ آپ میرا بھی مان لیں. کیا کورٹ نے یہ آسمانی کتابوں سے لیا ہے کہ 25 سال تک فیصلہ ہی نہیں کرنا اور مخصوص فیصلوں پہ فوراً فیصلہ کر دینا؟ چلے اب مجھے ایک بات بتائیں, اگر میں ان کی بات صحیح مان لیتا ہوں مالک صاحب کہ 25 سال تک فیصلہ نہیں ہونا, 15.5 لاکھ ڈیسیجنز پینڈنگ ہیں جس میں قتل کے, زمین کے تنازعات کے, یہ وہ, اور سب کچھ یہ اتنا خون بوائل ہو رہا ہے لوگوں کا, تو انقلاب کیسے روکیں گے؟ پہلے میں چھوٹا سا ایک واضح کر دوں, بٹ یو آنسرڈ اٹ آلریڈی. پہلی بات ہے کہ ایک میٹر سب جوڈس ہے, اگر میں بحث کرنی ہے بحث کر لیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس کے
वो आप अपने फोरम पे करें वो हम प्लीज, कर जाके वो लेंगे। इधर नहीं। अगर ये आप इनको इनवाइट करें और उस फोरम पे करें। और आपने डिफेंड भी खूब कर दिया। नहीं, और अगर ये गवर्नमेंट एज ए गवर्नमेंट बात करती है, इनका तो हाल ये है कि इन्होंने कहा कि जी बिकॉज ये हमारे साथ सीधी उल्टी सीधी बातें पूछते हैं, इन्होंने कहा कि जी इनके चैनल पे कोई नहीं जाएगा गवर्नमेंट का आदमी। पहली बात तो है कि यही इमोरल बात है कि आपके जो वजीर हैं, जो आपके गवर्नमेंट ऑफिसर्स दे आर हैं, अकाउंटेबल, वो अकाउंटेबल है, टैक्स पेयर्स के पैसे पे है, मेरा पैसा जा रहा है, दे आर अकाउंटेबल। ये कोई जाती जायदादें नहीं है कि मैं आपके चैनल पे आऊंगा या नहीं आऊंगा। हम लेकिन एक फर्क है ना मालिक साहब, मानते उनका नहीं इतराज ये है, आई मीन लेट्स टॉक फॉर देम एज वेल। वो कहते हैं कि जी आप जातियात की बात करते हैं, आप सियासियात की करें तो और, बट आई वांट टू मूव अहेड विद दिस। जातियात वो होती है, सुनो, जातियात वो होती है कि मैं इनके जाति किरदार पे कोई मैं बात आता हूं करूं। जी मालिक लेकिन साहब, अगर मैं मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। आई विल कम बैक आफ्टर ब्रेक, टेक अ ब्रेक।